अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करता हूँ आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम बायोलॉजी का पहला चैप्टर है वो पढ़ रहे हैं और इसके मुख्तसर सवालात और जवाबात हम करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप इन लेक्चर को ख़रीदना चाहते हैं, अगर आप पीडीएफ नोट्स ख़रीदना चाहते हैं या हमारे होम डिलीवर नोट्स ख़रीदना चाहते हैं, तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए जाने वाले नंबरों में से किसी एक पे व्हाट्सएप करके ये नोट्स हासिल कर सकते हैं। आज हम पहले चैप्टर के शार्ट सवालात करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हमारे पास पहला सवाल है, अनाटमी की तारीफ करें। ठीक है, इसका जवाब है अंदरूनी साख्त के मुताला यानी इंटरनल मोर्फोलॉजी को एनाटॉमी कहते हैं। यानी इंसान के जो अंदर दिल गुर्दे जो अंदर चीजें होती हैं जो हमें आंख से नजर नहीं आती, अंदर मैदा दिल गुर्दे आंते हैं, उसके मुताले को क्या कहते हैं? इंटरनल मोर्फोलॉजी यानी अनाटमी। ठीक है, सवाल नंबर 2 हमारे सामने आ जाता है। एक मिनट राह ले लेते हैं। सवाल नंबर 2 हमारे पास आ जाता है, एम्ब्रियोलॉजी एम्यूनोलॉजी की तारीफ कीजिए। सॉरी, एम्यूनोलॉजी। ठीक है, जानवरों के जानवरों के मुदाफ़ती निज़ाम यानी इम्यून सिस्टम के इल्म को इम्यूनोलॉजी कहते हैं। ठीक है, यानी जो मुदाफ़ती जानवरों की हिफाजत करता है, मुदाफ़ती सिस्टम होता है, जानवरों में बीमारियां नहीं दाखिल होने देता इतने जल्दी, उसको इम्यूनोलॉजी कहते हैं। यानी हमारे भी हम भी अक्सर हाथ धोए बगैर खाना खा लेते हैं या ऐसे काम कर लेते हैं, तो हम बीमार नहीं होते। तो हमारे जो अंदर सिस्टम होता है जो जरासीम को खत्म करता है, उसको इम्यूनोलॉजी कहते हैं। ये सिस्टम जिस्म में दाखिल होने वाले नुकसानदेह माइक्रो ऑर्गेनिज्म के खिलाफ दिफा पैदा करता है। यानी वो सिस्टम क्या करता है, हमारे अंदर जो अ, अगर कोई नुकसानदेह बैक्टीरिया या जरासीम दाखिल होते हैं तो उन्हें मार देते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है सवाल नंबर 3, एटम की साख्त क्या है? मैं इसका जरा साइज छोटा कर रहा हूँ, ये बहुत बुरा लग रहा है, और इसको रेड वाला ले लेते हैं। एटम की साख्त क्या है? हर एटम दरअसल बहुत से सब एटॉमिक पार्टिकल की बनी हुई साख्तें हैं। एटम आपको पता है वो छोटे से छोटा जरा जो आंख से नजर ना आए। इन सब एटॉमिक पार्टिकल में से अहम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, जिनकी तादाद हम हर एटम में मखसूस है। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास आता है सवाल नंबर 4, एपिथेलियल टिश्यूज से क्या मुराद है? इसका जवाब है एपिथेलियल टिश्यूज जानवरों की बैरूनी तह के अलावा ग्लैंडुलर टिश्यू के तौर पर भी काम करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है सवाल नंबर 5, डाइजेस्टिव सिस्टम के चंद ऑर्गेनिज्म का नाम बताइए। जिसका जवाब है ओरल कैविटी, एसोफेक्स, मैदा, जिगर, पेंक्रियाज, स्मॉल इंटेस्टाइन, ये इसको कहते हैं आंतें। ठीक है, और लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत। ठीक है, जिनको आंतें कहते हैं, पंजाबी में आंद्रे भी कहते हैं, मिलकर डाइजेस्टिव सिस्टम बनाते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम असल में होता है हजम करने वाला सिस्टम। ठीक है, नंबर 6, जानवरों और पौधों की सरगर्मियों का बाहम रब्त किस तरह मुख्तलिफ है? जानवरों में बाहमी रब्त के जिम्मेदार नर्वस सिस्टम हार्मोन्स हैं, जबकि पौधों में बाहमी रब्त का काम सिर्फ हार्मोन्स करते हैं। समझ आ गई है? सवाल नंबर 7 हमारे सामने है, पॉपुलेशन लेवल पर मुताला के फवायद क्या हैं? ये पॉपुलेशन में किसी जैन की फ्रीक्वेंसी या पॉपुलेशन के दरमियान जैन्स का बहाव, पॉपुलेशन बढ़ने का दबाव वगैरह का इल्म देता है। सवाल नंबर 8, सरसों के पौधे के जिस्म को कितनी इकसाम में तकसीम करते हैं? सरसों का जो पौधा है इसके जिस्म को काम के लिहाज से दो इकसाम है। ठीक है, वेजिटेटिव ऑर्गन, वेजिटेटिव ऑर्गन ये इसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हिस्सा नहीं लेते, मसलन जड़ तना और पत्ते। यानी जो इसकी नस्ल बढ़ाता है सेक्सुअल सिस्टम, उसमें ये प्रोडक्शन में हिस्सा नहीं लेते। ठीक है, ये वो ऐसे होते हैं। और दूसरा ऐसा क्या होता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, रिप्रोडक्ट कहते हैं ना, ये हमारी प्रोडक्ट है, पैदावार है।
یہ اسے سیکسول ریپروڈکشن میں حصہ لیتے ہیں، مثلا پھول، پھل اور بیج وغیرہ، یعنی یہ پودے کی نسل بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے سامنے سوال نمبر 9 آ گیا۔ سوال نمبر 9 ہے بائیو ٹیکنالوجی کی تعریف کیجئے، جس کا جواب ہے بائیو ٹیکنالوجی کا تعلق جانداروں کے ایسے مادے حاصل کرنے سے ہے جن میں انسانیت کو فائدہ پہنچتا ہے۔ سوال نمبر 10 ہے ہورٹیکلچر سے کیا مراد ہے؟ ہورٹیکلچر سے کیا مراد ہے؟ اس کا تعلق ایگریکلچر سے کیسے بنتا ہے؟ ہورٹی کلچر، یہ سوال ہے، ٹھیک ہے۔ ہورٹی کلچر کا تعلق باغبانی سے ہے، اس کا ماہر آرائشی پودوں، پھلوں والے پودوں کی موجودہ اقسام کی بہتری کے لیے نئی اقسام پیدا کرنے کے لیے کام کرتا ہے۔ یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو خوبصورتی کے لیے پودے لگائے جاتے ہیں، آرائشی پودے یا پھلوں کے نئے نئے پودے، تو ان کی نئی نئی اقسام پیدا کرنے کے لیے یہ بندہ کوشش کرتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہورٹی کلچر۔ سوال نمبر 11 بائیو میٹری سے کیا مراد ہے؟ بائیو میٹری یعنی جیسے جیو میٹری ہوتی ہے، بائیو میٹری یہ پیمائش سے ہے، اس کا تعلق ریاضی سے ہے، اصول اور طریقے استعمال کر کے بایولوجیکل اعمال کا مطالعہ کیا جاتا ہے، یعنی ریاضی کا مطالعہ کر کے بیالوجی میں اور بیالوجی کے اعمال حل کیے جاتے ہیں۔ سوال نمبر 12 بائیو ایلیمنٹ کسے کہتے ہیں؟ فطرت کے اندر پائے جانے والے 92 ایلیمنٹس میں سے 16 بہت ضروری ہیں کیونکہ یہ زندہ جانداروں میں پائے جاتے ہیں۔ ان میں سے کچھ نامزد O C یعنی آکسیجن، کاربن ڈائی آکسائڈ، ہائیڈروجن، نائٹروجن، فاسفورس وغیرہ ایسے ہیں جو پورے جسم کے ماس کا 99% حصہ بناتے ہیں، ان کو بائیو ایلیمنٹ کہتے ہیں۔ یعنی وہ یہ اتنے ضروری ہیں کہ یہ جانداروں میں پائے جاتے ہیں، یہ بہت ضروری چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 13 تھا اینیمل ہسبنڈری کسے کہتے ہیں؟ ایگریکلچر کی وہ شاخ جس میں پالتو جانوروں کے مختلف حفاظت نسل کشی کا مطالعہ کیا جاتا ہے، ان کو اینیمل ہسبنڈری کہتے ہیں، یعنی جانوروں کی آگے نئی نسل پیدا کرنے اور نسل کشی کے جو مطالعہ ہے اس کو اینیمل ہسبنڈری کہتے ہیں۔ سوال نمبر 14 مالیکیولر لیول سے کیا مراد ہے؟ جانوروں میں بائیو ایلیمنٹ کے الگ الگ حصہ میں پائے جاتے ہیں۔ مالیکیولر ایک مرکب کا وہ چھوٹا ترین حصہ ہے جس میں اس مرکب کی تمام خصوصیات موجود ہوتی ہیں، مثلا H2O لیول۔ نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے سوال نمبر 15 آرگنیلی اور سیل لیول میں کیا فرق ہے؟ بائیو مالیکیولز مختلف طرح سے آپس میں جڑے ہوتے ہیں، آرگنیلیز بناتے ہیں، آرگنیلیز جمع ہوتے ہیں تو زندگی کی اکائیاں یعنی سیل بنتے ہیں۔ نیکسٹ ہے کمیونٹی سے کیا مراد ہے؟ ایک ہی ماحول میں رہنے والی مختلف پاپولیشن جو آپس میں لین دین کرتی ہیں کمیونٹی کہلاتی ہیں، مختلف قسم کے پھلوں، پھولوں اور پودوں کا ایک ہی باغ۔ اچھا نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے 17 نمبر سپیشیز کی تعریف کریں۔ سپیشیز سے مراد جانداروں کا یا جانوروں کا ایک ایسا گروپ جو بار آور جاندار پیدا کرنے کے لیے آپس میں جنسی تولید کر سکیں، مثلا قراز پر تمام انسان ایک ہی سپیشیز ہیں، یعنی جانداروں کے ایسے جوڑے جو ایک ہی نسل کے، کہ اب انسان ہے سب ایک ہی قسم کے ہیں، جانور ہیں بکریاں ایک ہی قسم کی ہیں، تو اس طرح ایک ہی نسل کے جانداروں کو سپیشیز کہتے ہیں۔ سوال نمبر 18 عبد المالک اسماعی کی مشہور تحریروں کے نام بیان کریں۔ عبد المالک اسماعی کی مشہور تحریروں میں الاہل، الخلیل، الوحوش اور خلق الانسان شامل ہیں۔ سوال نمبر 19 جینٹکس ایمبریولوجی میں کیا فرق ہے؟ جینٹکس میں جینز کا مطالعہ کیا جاتا ہے جبکہ ایمبریولوجی میں ایک ایمبریو سے مکمل جاندار بننے کے عمل کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ تو انشاءاللہ اس کے PDF نوٹس خریدنا چاہتے ہیں اگر آپ، یا مکمل نوٹس خریدنا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے پاس آئیں، انشاءاللہ ہم آپ کو یہ خریدنا چاہتے ہیں، ہوم ڈیلیور بھی موجود ہیں، PDF بھی موجود ہیں۔ تھینک یو۔